अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि कौन से आर्मी चीफ थे कि जिनके मुबैना कत्ल का इल्ज़ाम नवाज शरीफ पर लगा था? पाकिस्तान का वो कौन सा वज़ीर आज़म गुज़रा है कि जिसने आर्मी चीफ को चलती गाड़ी से अगवा करते हुए ड्रामाई अंदाज में उसकी पसलियों पर पिस्तौल ताना और फिर उन मौसूफ से इस्तीफ़ा लेकर उन्हें लाहौर के गवर्नर हाउस में कैद कर दिया? पाकिस्तान की 76 साल तारीख़ में वज़ीर आज़म और जर्नैलों के ताल्लुकात का नशेब फराज हमारा आज का टॉपिक है। आप जान सकेंगे कि कौन कौन से वज़ीर आज़म ने किस आर्मी चीफ को तैनात किया, कैसे मिली किस को एक्सटेंशन और कौन किस का नवाला बना। दोस्तों, पाक फ़ौज के पहले दोनों सरबराहान जनरल मसूरी और जनरल डेविड ग्रेसियम में ताज बरतानिया से वर्षे में मिले थे। फ़ौज के तीसरे और पहले मकामी सिपह सलार फरजंदे हज़ारा जनरल अयूब खान थे। क़याम पाकिस्तान के वक्त ब्रिगेडियर अयूब खान सीनियरिटी के एतबार से 10वें नंबर पर थे। पाकिस्तान बनने के अगले ही बरस उन्हें कायद ने मेजर जनरल बनाकर मशरक़ी पाकिस्तान भेज दिया था। 17 जनवरी 1951 को वज़ीर आज़म लियाकत अली खान ने अयूब खान को अफ़वाज पाकिस्तान का कमांडर इन चीफ बनाया। पाकिस्तान में जब पहली बार जमहूरी निज़ाम को लपेट कर सिकंदर मिर्ज़ा पावर में आए तो जनरल अयूब खान उनके सहूलतकार थे, और ये हमारे अयूब खान ही थे कि जिनके आर्डर पर सदर सिकंदर मिर्ज़ा को मार मार कर उनसे जबरी इस्तीफ़ा लिया गया था। सिकंदर मिर्ज़ा को उनकी अहलिया के साथ जला वतन कर दिया गया और यहाँ अयूब खान ने पहला फौजी मार्शल लॉ लगा दिया। सिकंदर मिर्ज़ा से जबरी इस्तीफ़ा के लिए रात के आखिरी पहर उनकी सदारती महल में 3 फौजी अफीसर दाखिल हुए। सदर सिकंदर मिर्ज़ा स्लीपिंग सूट पहने सोए हुए थे कि बूटों की आवाज़ से उनकी आँख खुल गई। सिकंदर मिर्ज़ा को उनकी ख्वाबगाह से घसीट कर सहन में लाया गया और लातों मुक्कों और घूंसों से उनकी ज़बरदस्त खातिर मदारत की गई। और फिर जनरल वाजिद अली बरकी ने सदर सिकंदर मिर्ज़ा को पहले से टाइप शुदा इस्तीफ़े का लेटर थमाया। गन पॉइंट पर उनसे दस्तखत करवा लिए गए। फील्ड मार्शल अयूब खान 11 साल तक पाकिस्तान पर राज करते रहे। दोस्तों, आपके लिए ये बात भी दिलचस्पी से खाली ना होगी कि फील्ड मार्शल अयूब खान की हुकूमत के परखच्चे उड़ाने वाले अपोजिशन लीडर कोई और नहीं बल्कि खुद उन्हीं की भाई सरदार बहादुर खान थे। एक मौका पर सरदार बहादुर खान ने कौमी असम्बली में अयूब खान को मुखातिब करते हुए ये शेर पढ़ा था कि बर्बादे गुलिस्तां करने को बस एक ही उल्लू काफ़ी है, हर शाख पे उल्लू बैठा है, अंजाम गुलिस्तां क्या होगा। दोस्तों, फील्ड मार्शल अयूब खान ने अपनी सदारत के दौरान 2 आर्मी चीफ को अपॉइंट किया था। अयूब खान ने जब पहले आर्मी चीफ के लिए नज़र दौड़ाई तो 5 नाम सामने आए कि जिनमें मेजर जनरल हबीबुल्लाह खान खटक, मेजर जनरल नवाब शेर अली खान पटौदी, मेजर जनरल लतीफ़ खान, मेजर जनरल आदम खान और मोहम्मद मूसा खान शामिल थे। लेकिन चूँकि अयूब खान फ़ौज पर अपनी गिरफ्त मजबूत रखना चाहते थे तो यही वजह थी कि 27 अक्टूबर 1958 में उन्होंने सीनियर अफसरान पर मूसा खान को तरजीह देते हुए कमांडर इन चीफ बना दिया और पाकिस्तान के चौथे आर्मी चीफ जनरल मोहम्मद मूसा खान अगले 6 बरस तक अफ़वाज पाकिस्तान के कमांडर रहे। दोस्तों, यहाँ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि मूसा खान के दौर में ही 65 की पाक भारत जंग हुई थी कि जिसमें हमारे दुश्मन को ज़िल्लत आमेज़ शिकस्त का मज़ा चखना पड़ा था। जनरल मोहम्मद मूसा की रिटायरमेंट से कबल अयूब खान नए आर्मी चीफ का नाम फाइनल करना चाहते थे, लेकिन उन्हें भिजवाए गए 3 नामों में जनरल जायजा खान का नाम शामिल नहीं था। जब अयूब खान ने जनरल जायजा को आर्मी चीफ बनाने का इरादा किया तो इस मौका पर नवाब ऑफ कालाबाग ने अयूब खान को मशवरा दिया कि अगर तुमने बेलगाम और अयाशी के दिलदादा जायजा खान को कमांडर इन चीफ बनाया तो ये तुम्हारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी हमाकत होगी। लेकिन सदर अयूब ने नवाब ऑफ कालाबाग की बात सुनी अनसुनी करते हुए जनरल जायजा को सुपरसीड किया और उसे अफ़वाज पाकिस्तान की कमान सौंप दी। दोस्तों, चूँकि 65 की जंग के बाद पाकिस्तान में ग़िज़ाई किल्लत का शदीद बहरान हो गया था तो उस दौर में चाय खानों और चौक चौराहों पर बैठे लोग यही कहा करते थे कि ये सब अयूब कुत्ते की वजह से हुआ। अयूब कुत्ते का नारा हर खास आवाम की ज़बान पर था और ये भी शनीद है कि एक रोज़ सदर पाकिस्तान के घर के बच्चों ने जब यही अल्फाज दोहराए तो उन्होंने गैरत से इस्तीफ़ा दे दिया था। डॉक्टर इरफान अहमद अपनी किताब शहाबनामा की हकीकत में तहरीर करते हैं कि अयूब खान जब इक़्तिदार जायजा खान के सपुर्द कर रहे थे तो इस मौका पर उन्होंने ऑफ द रिकॉर्ड कहा था कि अवाम ने अयूब खान को कुत्ता कहा था, अब मैं उन पर सूर छोड़ कर जा रहा हूँ। और बाद में इसी जायजा खान ने अपने मोहसिन और बॉस अयूब खान को इक़्तिदार से आउट करके खुद मुनसब सदारत संभाल लिया और इसी जायजा खान के दौरे इक़्तिदार में पाकिस्तान 2 लख्त हुआ। सकूते ढाका को अभी 4 दिन ही गुजरे थे कि जायजा खान ने जनरल गुल हसन को अफ़वाज पाकिस्तान का नया कमांडर इन चीफ तैनात करते हुए अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया। दोस्तों, जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इक़्तिदार की बागडोर संभाली तो वो जनरल टेका खान को आर्मी चीफ बनाना चाहते थे। कहा जाता है कि 3 मार्च 1972 के रोज़ जनरल गुल हसन खान को भुट्टो साहब ने अगवा करवा लिया। उन्हें गाड़ी में बिठाकर उन पर पिस्तौल तान दिया गया और अभी जनरल गुल हसन की गाड़ी लाहौर भी नहीं पहुंची थी
کہ ٹکا خان کے کندھوں پر آرمی چیف کے کراؤنز لگا دیے گئے اور انہوں نے فوج کی کمان سنبھال لی۔ بھٹو صاحب نے یہ عہدہ چیف آف آرمی سٹاف کے نام سے بدلتی ہوئی مدت ملازمت بھی 4 سال سے کم کر کے 3 سال کر دی تھی۔ دوستو، جنرل ٹکا خان بھٹو صاحب کے انتہائی قریبی تھے اور یہی وجہ ہے کہ ریٹائرمنٹ کے بعد انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کو جوائن کر لیا تو بھٹو صاحب نے انہیں نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر بنا لیا۔ جنرل ریٹائرڈ ٹکا خان نے 88 کے عام انتخابات میں پنڈی شہر کے ایک حلقے سے قومی اسمبلی کا الیکشن بھی لڑا تھا، لیکن وہ شکست سے دوچار ہوئے تو تب بے نظیر بھٹو نے انہیں گورنر پنجاب بنا دیا تھا۔ جب بھٹو صاحب نے جنرل ٹکا خان سے مشورہ لیا تھا کہ آپ کا جانشین کسے بنایا جائے تو 8 جرنیلوں میں آخری نمبر پر جنرل محمد ضیاء الحق تھے۔ ٹکا خان جنرل ضیاء کو ڈل کہا کرتے تھے اور ان کا خیال تھا کہ چونکہ ضیاء ایک مذہبی شخص ہیں اور ساری رات مسلح پر پڑا رہتا ہے، لہٰذا وہ بھٹو صاحب کے لیے کوئی پرابلم کریٹ نہیں کرے گا۔ اور پھر مسٹر بھٹو نے جنرل ٹکا خان کی سفارش پر ضیاء الحق کو 7 جرنیلوں پر فوقیت دیتے ہوئے 1 مارچ 1976 کے روز آرمی چیف بنا دیا، لیکن جنرل ضیاء الحق نے اگلی ہی برس 5 جولائی کو بھٹو حکومت کا خاتمہ کرتے ہوئے مارشل لا امپوز کر دیا اور وہ 17 اگست 1988 تک 11 سال تک افواج پاکستان کے سپہ سالار رہے۔ دوستو، جنرل ضیاء کے طیارے حادثے کے بعد قائم مقام صدر پاکستان غلام اسحاق خان نے جنرل مرزا اسلم بیگ کو افواج پاکستان کا سپہ سالار تعینات کر دیا اور وہ 3 سال تک اپنے عہدے پر کام کرتے رہے۔ پہلی مرتبہ وزیر اعظم پاکستان بننے والے نواز شریف نے اپنے پہلے ٹینور میں 2 آرمی چیفز کو تعینات کیا۔ میاں صاحب جنرل آصف نواز جنجوعہ کو اسلم بیگ کے جانشین کے طور پر سامنے لائے۔ ہوا کچھ یوں کہ 8 جنوری 1993 کے روز جنرل آصف نواز آن ڈیوٹی دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے تو جنرل صاحب کی بیوہ نے الزام عائد کیا کہ ان کی شوہر کی موت ہارٹ اٹیک کی وجہ سے نہیں ہوئی بلکہ انہیں حکومت نے زہر دے کر قتل کیا ہے۔ تو جنرل آصف کے بعد سینیارٹی لسٹ میں لیفٹیننٹ جنرل رحم دین بھٹی، محمد اشرف فاروق خان اور عارف منگش کے نام آتے تھے، لیکن میاں صاحب نے جنرل عبدالوحید کاکڑ کو ترقی دے کر افواج پاکستان کی کمان سونپی۔ جنرل کاکڑ کے تو وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ انہیں آرمی چیف بھی بنایا جائے گا کیونکہ وہ اگست 1993 میں ریٹائرڈ ہونے والے تھے۔ تو جنرل کاکڑ 8 جنوری 1993 سے 12 جنوری 1996 تک 3 سال چیف آف آرمی سٹاف رہے اور اس کے بعد وزیر اعظم بے نظیر بھٹو نے میرٹ اور سینیارٹی کو ملوز خاطر رکھتے ہوئے سینئر ترین جنرل جہانگیر کرامت کو 12 جنوری 1996 کو افواج پاکستان کی کمانڈ سونپ دی۔ 97 کے جنرل الیکشن میں پیپلز پارٹی بری طرح سے پٹ گئی اور میاں نواز شریف وزیر اعظم بن گئے۔ دوستو، اس دوران نواز شریف اور چیف جسٹس سجاد علی شاہ کی لڑائی ہو گئی، لیکن اس میں جمہوریت پسند آرمی چیف جنرل جہانگیر کرامت بالکل نیوٹرل رہے۔ بعد ازاں جنرل کرامت کے ایک بیان سے جب میاں صاحب کو سازش کی بو آنے لگی تو نواز شریف نے جنرل جہانگیر کرامت سے استعفیٰ مانگ لیا۔ جمہوری سوچ رکھنے والے جنرل جہانگیر کرامت مارشل لا کے موڈ میں نہیں تھے، لہٰذا وہ چپ چاپ گھر چلے گئے۔ دوستو، جنرل جہانگیر کرامت کے بعد وزیر اعظم نواز شریف نے منگلہ کے کور کمانڈر جنرل پرویز مشرف کو پاک آرمی کی کمان سونپ دی، لیکن میاں صاحب کی پرویز مشرف سے بھی نہ بن پائی۔ 12 اکتوبر 1999 کو جب آرمی چیف جنرل پرویز مشرف سری لنکا کے دورے پر تھے تو میاں نواز شریف نے ان کی جگہ ISI کے سربراہ جنرل ضیاء الدین بٹ کو آرمی چیف بنا دیا، لیکن یہاں میاں صاحب کو لینے کے دینے پڑ گئے اور میجر جنرل علی جان اور اکزئی نے نئے نویلے آرمی چیف جنرل بٹ اور ان کے باس محمد نواز شریف کو گرفتار کر لیا اور اس کے چند گھنٹے بعد ہی معزول آرمی چیف جنرل پرویز مشرف ایک بار پھر سے اپنے عہدے پر بحال ہو گئے اور وزیر اعظم نواز شریف کی حکومت کی برطرفی کے بعد جنرل پرویز مشرف خود پاکستان کے چیف ایگزیکٹو بن گئے۔ دوستو، صدر مشرف نے 28 نومبر 2007 کو جنرل اشفاق پرویز گیانی کو افواج پاکستان کی قیادت سونپی اور جولائی 2010 میں وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی نے جنرل کیانی کی مدت ملازمت میں 3 سال کی توسیع کر دی، جس کے بعد وہ 29 نومبر 2013 کو اپنے عہدے سے ریٹائرڈ ہو گئے۔ اب تیسری بار وزیر اعظم بننے والے میاں نواز شریف کو جنرل کیانی کا جانشین چننا تھا، تو وزیر اعظم نواز شریف نے 29 نومبر 2013 کو کئی سینئر فوجی افسران پر ترجیح دیتے ہوئے جنرل راحیل شریف کو افواج پاکستان کا سپہ سالار تعینات کر دیا۔ یاد رہے کہ سینیارٹی بیسس پر راحیل شریف تیسرے نمبر پر آتے تھے اور اس وقت پاک فوج کے سب سے سینئر افسر لیفٹیننٹ جنرل ہارون اسلم تھے، جبکہ جنرل راشد محمود کا دوسرا نمبر تھا جو چیف آف جنرل سٹاف اور کور کمانڈر لاہور بھی رہ چکے تھے۔ تو جنرل راحیل اگلے 3 برسوں تک پاک فوج کے سربراہ رہے۔ 29 نومبر 2016 کو جنرل راحیل شریف کی ریٹائرمنٹ کے بعد نواز شریف نے جنرل قمر جاوید باجوہ کو چیف آف آرمی سٹاف مقرر کر دیا اور اس کے بعد پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے 2019 میں جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دی اور انہوں نے ایک بار پھر سے اپنا 3 سالہ ٹینور مکمل کیا۔
जनरल बाजवा के रिटायर्ड होने के बाद अफवाज पाकिस्तान की कमांड सैयद आसिम के हाथों में आई और वो आज की रोज़ तक चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक और शेयर कर दें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि आपको मेरी आने वाली मज़ीद वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। बहुत जल्द ही एक नई वीडियो के साथ मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा।